बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुमकिन के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, बलोचिस्तान में खौफनाक क़यामत खेज़ ज़लज़ला जो इस वक्त कल हमने देखा और इमदादी कार्रवाइयाँ सुस्त रवी से जारी तो हैं, लेकिन हुकूमत वक्त हमें वहाँ पर शायद नज़र नहीं आती। चीफ मिनिस्टर अभी भी मुल्क से बाहर हैं, सूबाई कैबिनेट वजूद में आ ना सकी और बाकी NDMA का जो काम है वो हम सबके सामने है कि किस तरीके से वहाँ इमदादी कार्रवाइयाँ जारी होंगी। इसी पे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे बलोचिस्तान के ज़लज़ले के हवाले से और कुछ जिक्र करेंगे तालिबान के साथ मुज़ाकरात का। क्या मुज़ाकरात से हुकूमत एक कदम पीछे हट रही है या अपने फैसले पर फिर नज़रसानी की जाएगी। इसी हवाले से आज इमरान खान साहब का एक बड़ा अहम स्टेटमेंट उसमें सामने आया, जिसमें उनका कहना है कि तालिबान को भी एक दफ्तर खोल कर दिया जाए। अगर ये दफ्तर खोला जाएगा तो क्या KPK इसका मरकज़ होगा। इसी पर हम बात करते हैं। सबसे पहले चलते हैं आज के कुछ अहम पॉइंट्स की जानिब। तालिबान से मुज़ाकरात के फैसले पर नजरसानी, अब हुक्मरान इकट्ठे होकर फैसले करेंगे। तालिबान से जंग या फिर मुज़ाकरात, फैसला वज़ीर आज़म की वापसी पर मुमकिन। मुज़ाकरात या फिर जंग, क्या अब एक और APC होगी। हुकूमत सीज फायर करे और मुज़ाकराती निकात सामने लाए, इमरान खान का मशवरा। तालिबान से मुज़ाकरात अमेरिका से पोशीदा रखना मुमकिन। बलोचिस्तान में खौफनाक ज़लज़ला, सूबाई हुकूमत कहाँ है। ज़लज़ले के एक रोज गुजर जाने के बाद भी अभी तक इमदादी कार्रवाइयाँ क्यों नहीं हो सकती। जी नाज़रीन, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। स्टूडियोज़ में मौजूद अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराएंगे। फौजिया कसूरी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। आसमा बाब आलमगीर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है, आपको वेलकम कहते हैं। सबसे पहले कुछ तालिबान से मुज़ाकरात का हम जिक्र तो करते ही रहे मुतअद्दिद प्रोग्राम्स में। जो बलोचिस्तान में खौफनाक ज़लज़ला आया, क्या हंगामी हालात से निपटने के लिए हमारी हुकूमतें तैयार नहीं है। पेशावर चर्च में हमला हुआ, वहाँ पर भी इंतज़ामिया हमें देर से पहुँचती नजर आई और यहाँ बलोचिस्तान दूर दराज का एरिया और अभी तक इमदादी कार्रवाइयाँ सुस्त रवी का शिकार, हुकूमत नजर नहीं आ रही इस वक्त हमें। देखिए आसमा, बेशक बलूचिस्तान के अंदर ये बहुत ही हौलनाक हादसा हुआ है, बड़ी लॉस ऑफ लाइफ हुई है। पाकिस्तान के आज इस कदर गहरे और डीप मसाइल हैं सिक्योरिटी के हवाले से कि कहीं पर भी या तो वो कोई मैन मेड ये अटैक्स हैं जो कि किए जा रहे हैं दहशतगर्दी के, और या फिर अल्लाह का अजाब है जो ज़लज़लों के फॉर्म में और फ्लड्स वगैरह के फॉर्म में आता है। मैं ये समझती हूँ कि देखिए, आपने कहा मुझे बलूचिस्तान का तो ऑब्वियसली NDMA का एक ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई है और उनको बिल्कुल प्रिपेयर्ड होना चाहिए इन चीज़ों के लिए, रिलीफ एफर्ट्स के लिए। मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ कि हमारी जमात जितनी भी वहाँ हमारे वर्कर्स और हमारे कारकुन मौजूद हैं, उन सब वो सब मोबिलाइज्ड हैं, उन सबको कह दिया, उन्होंने सामान भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया, चंदा भी जमा कर रहे हैं, पहुँच भी गए हैं वहाँ पर। जितना वो कर सकते हैं वो हुकूमत में नहीं है। रहा KPK का, आप ये देखिए इतना मेजर ये क्राइसिस था जिसमें कि एक साथ 214 से ऊपर लोग अस्पताल में पहुंचे, 82 तो उसमें से मर गए। मैं खुद परसों पूरा दिन पेशावर के अंदर लगा के आई हूँ, एंड द नाइट दैट द इंसिडेंट हैपेंड, हम उस दिन भी पेशावर गए थे। आप ये देखिए कि बेशक मेरी बहुत अफसोस है और हमारे जो भी बहन और भाइयों के ऊपर ये जुल्म हुआ है, कहीं भी तो पाकिस्तान में कोई सेफ नहीं है। आप कहीं पर भी देख लें आसमा, हर वक्त नाजिल रहती हैं आसमा, आप हर जगह देख लें, देखें इतना बड़ा क्राइसिस था, उसके बावजूद आप यकीन जानिए कि जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल थे KPK की हुकूमत के पास, उन्होंने उनको अटेंड किया। वहाँ पर इनफैक्ट जब चौधरी निसार साहब आए तो उन्होंने ये कमेंट किया अस्पताल में फेरा लगाने के बाद, उन्होंने ये कहा कि जहाँ यहाँ जो डॉक्टर्स ने काम किया है हमें उनके नाम दें कि हम इनको तमगे दें। वहाँ पर आप ये देखिए कि 67 जो इंजर्ड थे वो तो दूसरे दिन ही रहा हो गए थे, 61 का भी इलाज हो रहा है। उनमें जो कुछ बर्न विक्टिम्स हैं जिनके लिए वहाँ फैसिलिटीज़ नहीं है, उनको ऑलरेडी पिंडी मुंतकिल कर दिया गया है। देखिए आसमा, जो हादसात होते हैं ना, ये नहीं रियली टाइम है कि इसके अंदर कोई भी सियासी जमात ये कहे कि भाई
یہ کیوں ہو رہا ہے. دا پوائنٹ از کہ اس سے پہلے بھی صوبے میں ایک سیاسی جماعت پاور میں تھی. 5 سال کے اندر یہ 210 کے بعد یہ 211 حملہ ہوا ہے. کیوں حالات ایسے پہنچے؟ یہ پی ٹی آئی کی حکومت نے دہشت گردی نہیں کریٹ کی تھی. لہٰذا جو بھی ہمارے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہیں اس کا مقابلہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں. وی نیڈ ہیلپ فرام ایوری ون ظاہری بات ہے ہر ٹو ایک سے ٹیکل دا مدد کی جو پرابلم. ہے ضرورت ہوگی. آسما آپ کیا دیکھ رہی ہیں جو اتنے بڑے واقعات اتنے بڑے صانعات اس وقت ہو رہے ہیں، آفتیں پے در پہ ہمارے اوپر نازل ہیں، حکومتیں تیار ہیں ان سے نمٹنے کے لیے؟ کیا کے پی کے ہو، بلوچستان ہو یا سندھ یا پنجاب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے دیکھیں آسما، کے پی کا جو حادثہ ہوا افسوسناک، وہ بھی ایک مطلب نیشنل مورننگ اس پہ کی گئی حکومت کی طرف سے، صوبے کی طرف سے. اس کے بعد بلوچستان کا ایک اتنا بڑا واقعہ ہوا، ساری دنیا، آدھی دنیا میں تو تقریباً 1/4 میں تو ہو چکا وہ افیکٹ ہوا ہے اس کے ساتھ. اس کے باوجود ہمیں کوئی پیش رفت، یہ نہیں کہ پیپلز پارٹی کی کہیں بھی کسی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرنا چاہتی ہے، خواہ وہ صوبائی ہو یا قومی ہو، کیونکہ ہمارے ساتھ 5 سال پہلے یہ ہو چکا ہے کہ انہی دہشت گردی، انہی ڈرونز کے اوپر، انہی ایشوز کے اوپر ہمیں کرٹیسائز کیا جاتا تھا. اور وہی ڈائلاگ یہ سیاسی پارٹیاں جو آج حکومت میں ہے تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے بس اور کنٹرول میں نہیں ہے. تو شاید اس وقت یہ سمجھ لیتے، لیکن چلیں بہت دیر سے سمجھ گئے ہیں، تو وہ شاید وہ وعدے نہ کرتے جو انہوں نے کیے. تو بات یہ ہے کہ اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ، دا پرائم منسٹر اسٹل، ہم نہیں کہہ رہے، ہماری ٹوٹل کوپریشن ہے ان کے پاس، خدا کرے کہ ان کے ٹاکس ساری جس قسم کے وہ کر رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے، کامیاب ہو. لیکن ان کی پریزنس جو نہیں ہے اس ملک میں اس وقت، وہ بہت شدت سے فیل کی جا رہی ہے، کیونکہ این ڈی ایم اے کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے. لیکن این ڈی ایم اے کے پاس بالکل وہ کیپیسٹی نہیں. میں آپ کو حقیقت کہہ رہی ہوں کہ این ڈی ایم اے کے پاس آج تک وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اتنے بڑے ڈیزاسٹرز، خواہ وہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہوں یا کوئی اور ڈیزاسٹرز ہے، یا کسی پی ڈی ایم اے کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو ارتھ کوئکس ہوں کسی جگہ پر بھی، اور یا کوئی اور اس طرح کے نیچرل حادثات ہوں، وہ اس کو ڈیل کر سکے. دیٹ از انڈرسٹوڈ. اور اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب کی ٹیم ہے ان کو بھی سمجھ آئی ہے. لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان کے لیے کوئی نیشنل، جو ہماری نیشنل گورنمنٹ ہے، مرکزی حکومت ہے، اس کی طرف سے کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. بلوچستان کے سب سے پہلے ہم نے کل آئی ایس پی آر کا اسٹیٹمنٹ پڑھا تھا کہ فوراً ہی فوج روانہ ہو گئی. آئی ایس پی آر ایک الگ ایشو ہے نا، بالکل ظاہری بات ہے. تو میں یہی پوچھنا چاہوں گی حکومتیں پھر کہاں ہوتی ہیں؟ آئی ایس پی آر کا کرنا ایک الگ ایشو ہے. جو کمنگ بیک ٹو کے پی کے، جب یہ حادثہ ہوا انٹیلیجنس رپورٹس ان کے پاس تھے. پچھلی حکومتوں کا وہی سسٹم، ہم تو ان کو ایک بہت بڑا مینڈیٹ ملا ہے. پہلا پوائنٹ جس پہ مینڈیٹ ملا ہے وہ دہشت گردی کے خلاف ملا ہے. انٹیلیجنس رپورٹس ان کے پاس تھی. چرچ پر ایک پولیس والے کی تعیناتی سنڈے کے دن، کہیں تو سیکیورٹی لیبس ہے 1 یا 2 کی. اور یہ نہیں کہ انٹیلیجنس رپورٹنگ نہیں ہوتی، یہ تو آپ کو لا انفورسنگ ایجنسیز بتا دیں گی کہ ان کو جیل بریک کے وقت بھی ان کو کہا گیا، جب ڈی پی او کے آفس پہ بھی اٹیک ہو رہا تھا پہلے کہا گیا کہ وہاں کے لوگوں نے بھی شاید کہا تھا کہ ہمیں سیکیورٹی دی جائے. وہ تو مسلسل، لیکن پھر بھی کہیں تو کوئی لیپس ہے نا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہماری حکومت اس کی بات اگر وہی تو وہ سلسلہ تو پھر ختم ہی نہیں ہوگا. لیکن دیز آر پاورفل گورنمنٹس، اور یہ بہت بڑے آپ کہہ لیں گی، آپ اتنے بڑی تقریریں کہی، اتنا چینج کی آپ نے بات کی ہے، اتنے وعدے کی آپ نے نئے ہم نے کبھی نئے پاکستان کی بات نہیں کی. ہم نے کہا کہ یہ مسائل موجود ہیں. جب ہم نے ٹیک اوور کیا ہم نے کہا یہ بہت مشکل مسائل ہے. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا there is a big difference کہ بھئی جب ہم آئیں گے تو آپ کو کوئی ایسا ڈیفرنس نظر نہیں آیا؟ نیا تو الگ بات ہے، خدا کرے کہ لے آئے، ملک سب کا ہے، لیکن نئے کے باوجود تو وہاں تو there is total confusion آج صوبے میں. یہ نہیں کہ میں criticize، let me complete، کہ میں criticize کرنا چاہ رہی ہوں. اس وقت ان کے لا انفورسنگ ایجنسیز والے بہت دیر کے بعد آئے. صوبہ ہمارا بھی ہے، ہم بھی وہاں موجود تھے. ہسپتال کے پاس آپ مجھے بتائیں ایل آر ایچ کے پاس اس وقت کیا انتظامی سروس تھی؟ کیا پشاور میں برن یونٹ موجود ہے؟ جی فوزیہ قصوری صاحبہ، یہ بڑے سوالات انہوں نے اٹھا دیے. میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں بڑے احترام سے کہ یہ تو بہت سیاسی گفتگو کر رہی ہیں. ہم اس وقت ایک کرائسس سچویشن سے ڈیل کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں آسما، یہاں کون سا پاکستان کا ادارہ سیف ہے جب جی ایچ کیو کے اوپر یہ دہشت گرد اٹیک کرتے ہیں، جب یہ کامرا بیس پہ اٹیک کرتے ہیں، جب انہوں نے پاکستان کا کوئی امام بارگاہ، مسجد،
اور مدرسہ نہیں چھوڑا ہے, کوئی چرچ نہیں چھوڑی ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے. میں اس گفتگو میں جانا نہیں چاہتی کہ جس طرح برباد کر کے کنفیوژن ہمیں کیوں ہوگا. ہماری جماعت نے, عمران خان نے پہلے دن سے کہا کہ ڈائیلاگ ہی ایک مسئلہ ہے. چلتے چلتے اے این پی کی حکومت اپنے آخری ہفتے کے اندر اے پی سی بلا کے کہتے ہیں کہ جی ڈائیلاگ کریں گے. آپ 5 سال سے کہاں تھے بھائی؟ آپ 5 سال سے کیوں اتنے غافل تھے کہ آپ نے ریئلائز نہیں کیا؟ ہم تو ہمیشہ سے ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں اور الحمدللہ یہ اچھی بات ہے. دس از اے سینسیبل تھنگ. آسما, اٹ از اے ٹائم ٹیسٹڈ ہسٹوریکل تھنگ کہ ڈائیلاگ ہوتا ہے. ورلڈ وار ہو رہی تھی تو ڈائیلاگ ہوا, آئرلینڈ میں بومنگز ہو رہے تھے اور مذاکرات ہو رہے تھے. آپ اس کو کبھی نہیں رول آؤٹ کر سکتے. چودھری صاحب بھی ہمیں ابھی جوائن کریں گے, ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی ہے زلزلے سے کے حوالے سے اور جو اس وقت آفتیں اور مصیبتیں پاکستان میں آ رہی ہیں اور پلس حکومتیں اس حوالے سے اپنا کیا کردار ادا کر سکتی ہیں. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا, رکن قومی اسمبلی, سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون سے. آپ کا تعلق ہے, آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ ذرا بلوچستان کے حوالے سے بتا دیں. چیف منسٹر نہیں ہے, کوئی کیبنٹ نہیں ہے, ایک صرف ترجمان ہمیں وہ ٹی وی چینلز پہ بیپر دیتے ہوئے ہمیں سنائی دیے. تو حکومت وقت ایک جو سوال ہم کر رہے ہیں وہ کہاں ہے اس وقت آفت کے موقع پہ؟ دیکھیں, بلوچستان میں مینڈیٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس تھا اور ہمارے لیے بہت آسان تھا کہ ہم وہاں پہ اپنی صوبائی حکومت جو ہے وہ بناتے ہیں. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ وہاں کی جو علاقائی جماعتیں ہیں, ریجنل جو وہاں کے پولیٹیشنز ہیں, انہیں موقع دیا جائے تاکہ بلوچستان میں جو بڑے عرصے سے ایک احساس محرومی ہے, کبھی وہ بڑے صوبوں کی بات کرتے ہیں اور بڑے صوبوں بھی خاص طور پہ پنجاب کی بات کرتے ہیں کہ جی استحصال ہو گیا, ہمارے ساتھ ظلم ہے, زیادتی ہے. تو یعنی اس چیز کو ایک آپ یہ کہیں کہ کرنے کے لیے ہم نے, اور میرا یہ خیال ہے کہ یقیناً صوبائی حکومت جس انداز سے وہاں پہ اس وقت تک اس کو سامنے آنا چاہیے تھا, جیسے کہ آپ نے کابینہ کی بات کی اور یہ ایسے چند اور بھی ایشوز ہیں. اس سے پہلے بھی بلوچستان میں بہت آپ یہ کہیں کہ ہولناک واقعات ہو چکے ہیں, دہشت گردی کے حوالے سے بھی آپ نے دیکھا. تو میرا یہ خیال ہے بہرحال اس میں صوبائی حکومت انشاءاللہ جتنا بھی کردار ادا کر سکتی ہے, ہم کر بھی رہے ہیں اور کریں گے بھی. بعض ایسے کام ہیں جو میرا یہ خیال ہے کہ صوبائی حکومتوں کو, چاہے وہ بلوچستان کی ہو, چاہے ہماری کے پی کے کی ہو, چاہے سندھ کی ہو, میں بڑے دعوے سے یہ بات کہتا ہوں کہ کسی ایک موقع پہ بھی یہ حکومتیں وہاں پہ ہماری نہیں ہیں, مرکز میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. لیکن میں نے جو بات کہی کہ بڑے دعوے سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ کسی ایک موقع پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہیں اس طرح کا خدا نخواستہ کوئی قدرتی آفت ہو, دہشت گردی کی جنگ ہو, کوئی اور مسئلہ ہو, تو انہیں وفاقی حکومت سے کسی جگہ پہ کوئی کم سپورٹ ملی ہو, یا اگر ان کی اپنی حکومت وفاق میں ہوتی تو اس سے زیادہ ان کے لیے کرتی. میرا خیال ہے ہر جگہ ہم نے کی ہے. ابھی آپ دیکھیں, لیکن لوگ یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ اتنا بڑا سانحہ ہو گیا, کوئی وفاقی وزیر وہاں نہیں پہنچا, کوئی بڑا اعلیٰ عہدیدار, ظاہری بات ہے وفاق کی نمائندگی اگر کرتے ہیں وہ وہاں پہ ان کو نظر نہیں آئے, تو لوگوں کا احتجاج یا پھر شکوہ وہ تو بجا ہوگا کہ حکومت نظر نہیں آ رہی ان کو. نہیں, انشاءاللہ کریں گے جی. جیسے کہ میں نے کہا کوئٹہ میں اس سے پہلے زیارت میں جو حضرت قائد اعظم کی ریزیڈنسی تھی اس کے ساتھ جو ہوا, وفاقی حکومت نے کہا کہ ہم اس کو بنائیں گے, ساری ذمہ داری ہم کریں. اسی طرح ابھی چرچ پہ جو حملہ ہوا آپ نے دیکھا پشاور میں ابھی چند دن پہلے, کتنی قیمتی جانوں کا نقصان ہوا. وفاقی حکومت نے کہا کہ اس چرچ کی تعمیر, اس کے بعد جو انشاءاللہ ان کو کمپنسیشن ہوگی اس میں بھی ہم پارٹیسپیٹ. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں. یہ دیکھیں, اب سچی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اس بات کا خود بھی اندازہ ہے کہ ملک میں پے در پے ایسے واقعات ہو رہے ہیں, اور یہ کوئی یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی پوائنٹ سکورنگ والی بات ہے. سب کی ایک اجتماعی کوشش ہے کہ مل کے اس میں اپنا کردار ادا کریں. ٹھیک, طالبان کے ساتھ ایک مذاکرات کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے تھے. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کو ایک دفتر کھول کر دینا چاہیے, جیسے قطر میں ہوا اور امریکہ کے جو ڈائیلاگز ہونے تھے ان کے ساتھ. تو پاکستان میں بھی ایسا ممکن ہے کہ ان کے لیے کوئی دفتر بھی کھولا جائے, یا تو وہ جو ہمارے دفاتر ہیں ویسے ہی ان کو اڑا رہے ہیں؟ دیکھیں آسما, میں سمجھتی ہوں اگر دوحہ کے اندر امریکہ فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہے ایک طالبان کا دفتر کہ جی وہاں آ کے بیٹھیں, کوئی تو جگہ ہو, کہیں تو لوگوں کو کہا جائے نا کہ بھئی آپ آئیے, یہ آپ کے لیے موقع ہے, آپ اپنے ہتھیار پھینکیے, پاکستان کے آئین کو آپ پہچانتے ہیں, آپ اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, آپ ان کو کچھ اولیو برانچ تو دیتے ہیں نا, کچھ ہوپ تو دیتے ہیں. یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک خان صاحب نے یہی سوچ کے یہ بات کہی ہوگی کہ بھئی کہیں پہ آئیں تو لیکن انہوں نے اتنی بڑی اے پی سی ہوئی اور حکومت نے کتنا بڑا انیشیٹو لیا ڈائیلاگ کا, بات چیت کا, اس کو انہوں نے نہیں مانا. انہوں نے کہا کہ حکومت سیز فائر کریں, یہاں سے فوجیں واپس بلائی جائیں, تو پھر اس کے بعد پھر بات چیت کی کیا کیوں نہیں مانا؟ تحریک انصاف تو اس اقدام کا حصہ ہے, اور ہم بالکل وفاق کے ساتھ میں مل کے اس دہشت گردی کو دور کرنا چاہتے ہیں. وفاق کی بھی
की जो हुकूमत है दे आर ऑल्सो कमिटेड टू अ डायलॉग। उन्होंने भी कहा था तमाम आसमा पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें उस APC का हिस्सा हैं। आप ये देखिए कि जब सारे ऑप्शंस ट्राई हो चुके हैं इन द पास्ट, दहशतगर्दी आपकी खत्म क्या, आपकी बढ़ती गई, कम भी नहीं हुई। तो अब डायलॉग इज द ओनली वे टू गो, इसको होने दें। आप एक पैटर्न देखें आसमा, जब कभी पीस टॉक्स की बात हुई है हमेशा इस किस्म की, एक उन्होंने आर्मी को मैसेज भेजा हमारे शहीद जो हुए जनरल नियाजी उनके ऊपर अटैक करके, फिर उन्होंने इस चर्च पे भेजा, हुकूमत को अटैक किया, उन्होंने पाकिस्तान को अटैक किया है हर तरह से। तो जाहिर बात है वो कि हर उनके खिलाफ तरीके से चाह रहे हैं कि स्टॉल हो जाए, एक्शन होगा। अस्मा आप क्या कहती हैं? खान साहब कह रहे हैं कि जी इससे पहले हुकूमत सीज फायर करे और मुज़ाकराती नुकात को जो है सामने लेकर आए, तो क्या कोई एक्शन देख रही है इससे पहले या फिर सीज फायर होगा? देखिए आसमा, जब APC से पहले गवर्नमेंट ये इनिशिएटिव ले रही थी मुज़ाकरात का, डायलॉग्स, तो ये ऐसे तो नहीं लिया ना, इन्होंने कोई अपना होमवर्क तो किया होगा। आपको और मुझे शायद नई अपोजिशन को नहीं इन्फॉर्म किया होगा, लेकिन इन्होंने कोई अपना होमवर्क किया होगा। किसी जगह किसी के साथ तो बैठे होंगे कि व्हाट इज़ द डेप्थ, कि कितना गिव एंड टेक है, एंड व्हाट इज़ द प्रोसीजर, एंड व्हाट इज़ द मैंडेट, और ये कैसे, मतलब इसके जो है ट्रिमिंग्स क्या है और इसकी शॉर्ट कमिंग्स क्या है और इसके फॉल आउट्स क्या है, कहीं तो ये डिटेलिंग्स हुई होंगी ना। नहीं, अभी तक तो ऐसा ठीक है, नहीं, कहीं तो उसके बाद ये अनाउंस किया गया कि जी हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। वो तो एक ही दिन APC में फैसला हुआ कि जी हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, सबको एक टेबल पे बिठाया, APC तो एक फॉर्मेलिटी है ना, APC तो फॉर्मेलिटी है दुनिया को दिखाने के लिए कि पाकिस्तानी सियासतदान एक है। बिल्कुल, सारे सियासतदान मौजूद थे, पाकिस्तानी सियासतदान उनके साथ है आखिरी वक्त तक मुज़ाकरात के लिए, लेकिन अपोजिशन पार्टीज को ये नहीं पता कि हमें, या लेट अस से कि पीपल पार्टी को ये नहीं पता कि इनकी क्या गिव एंड टेक है, मतलब व्हाट इज द डील बिहाइंड द टेबल, वो हमें नहीं पता। वो आपको नहीं पता, तो वो आप लोगों ने जानने की कोशिश भी नहीं, हमें नहीं। अभी जब ये चीजें बैकफायर हो रही हैं, ठीक है, ये एक छोटी बात तो नहीं है, सारी दुनिया की नजरें इसके ऊपर है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो मुज़ाकरात कर रही है। हम मुज़ाकरात के हक में हैं, हम पाकिस्तान में अमन चाहते हैं, हम अपनी पूरी कोशिश अमन इनके फेडरल गवर्नमेंट के साथ है, और जो मुज़ाकरात, लेकिन हमारे पास डिटेल्स नहीं है। जब अभी ये बैकफायर हुआ तो मुझे बताएं कि किस वजूहात के ऊपर हुआ, क्या ये इतनी इजी गेम है कि एक दिन आप लेफ्ट लेते हैं तो दूसरे दिन आप राइट लेते हैं, दूसरे दिन आप कहते हैं कि इनसे इस ग्रुप से हो सकती है तो उस ग्रुप से नहीं हो सकती है। ये तो पाकिस्तान का इमेज खराब करने की बात है ना, और हमारी कौम को कमजोर करने की बात है। डील हुई है आपकी बिहाइंड द सीन। ये जो तालिबान वाला इशू है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी जिस तरीके के साथ फैल चुकी है, इसका हल किसी भी एक सिंगल लाइनर स्टेटमेंट में नहीं दिया जा सकता कि जनाब बस अब तालिबान के साथ सिर्फ मुज़ाकरात होंगे, या ये कह दिया जाए कि अब तालिबान के खिलाफ सिर्फ ताकत का इस्तेमाल होगा। ये जो आपने अभी फरमाया कि जनाब सीज़ फायर पहले इधर से हो या पहले उधर से हो, देखें हुकूमत इस वक्त उनके खिलाफ किसी महाज पे उस तरह का ऑपरेशन नहीं है जिस तरह का स्वात में ऑपरेशन हुआ, उस तरह की जारियत नहीं है। बल्कि अब ये कहें कि हुकूमत की जो हमारी इंटेलिजेंस के इदारे हैं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, वो ज़्यादा इलाकों में अपना डिफेंसिव किरदार अदा कर रही है। डिफेंसिव का मतलब ये है कि जहाँ जहाँ पोस्टें उन्होंने संभाली हुई हैं उन्होंने संभाली हुई हैं। अभी उस तरह का ऑफेंसिव वज़ीरिस्तान ऑपरेशन आपको याद है? ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन उनकी जानिब से जिस तरीके से वो रेजिस्टेंस वहां से ऑपरेशन शुरू करने की बात हुई, लेकिन अभी तक शुरू नहीं किया गया। तो अब बात यह है कि किस सीज़ फायर की बात करते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान फाटा की 7 एजेंसियों में से, सवात में से, और जो FR के जितने इलाके हैं उस सब से आप उनको विड्रा कर लें और उसके बाद आप उनको चलें, मैं मान लेता हूँ कि अगर ऐसा किया जाए तो वो तालिबान जो वाकई अपने किसी खास मकसद के लिए लड़ रहे हैं, शायद वो तो हथियार डाल लेकिन वो जो उन्होंने लेकिन वो तालिबान जो तालिबान की आड़ में अपने मजमूम मकासद की तकमील कर रहे हैं, वो हमें नहीं पता कि असली और जाली तालिबान कौन से और किनके साथ बातचीत होनी चाहिए। वो डील का जो जिक्र कर रही थी वो आपने नहीं बताया। ये चीज इतनी आसान नहीं है। पाकिस्तान की अफवाज जो हैं वो कितने साल से लड़ रही हैं, ऑपरेशंस हो रहे हैं, हमारे गवर्नमेंट में भी हुआ, मालाकंड का बहुत मशहूर ऑपरेशन हुआ, तो क्या दोज ऑपरेशंस की कोई वैल्यू तो थी ना। अगर क्या आप ये बताइए कि अगर वो ऑपरेशंस नहीं होते तो क्या हालात होते आज पाकिस्तान में? उन ऑपरेशन की मुखालफत नहीं की। नहीं, और मुखालिफत की बात नहीं है, मुखालिफत की बात नहीं है। फौज अगर जिस जगहों में तैनात है तो किसी रीजन की वजह से तैनात होगी। एक ट्राई की इनकी गवर्नमेंट ने कि भाई इनको
भी एतराज नहीं मालाकाट कर रहा। डिवीजन से फौज को विड्रॉ उसको तो किया कोई भी जाए। एतराज नहीं कर रहा। किसने कहा कि फौज की मालाकाट कामयाबी में में किसी को अगर एतराज आप है? फौज को विड्रॉ करेंगे तो क्या इंस्टेबिलिटी नहीं फैलेगी? हु इज गोइंग टू बी रिस्पॉन्सिबल? देखिए आज तो वो हालात सही बात है, वो डिमांड तो करते मैं तो हैं यही फैसला बात कर रहा फौज हूँ ने ना। करना है, फौज ने अगर करना है आप कि मेरी बात कहाँ सुनेंगे, जाएंगे और कहाँ नहीं बात जाएंगे। यही मैंने है बिल्कुल कि यही ये बात की इतना है जो आसमा कर रही है। मैं सिर्फ आधा मिनट लूंगा। मैंने बिल्कुल यही बात की है कि आप यूनिलैटरली एक तरफा तौर पे फौज का विड्रा इन इलाकों से आप नहीं कर सकते। मैंने यही बात की है। और दूसरी बात ये फौज जो की मर्जी के बगैर बार नहीं बार आप मैं निकल मुख्तलिफ चैनल्स पे भी देख रहा हूँ कह रहे जी मुज़ाकरात रोल बैक हो गए और फलाना। बात यह है कि यकीनन उनमें तातुल ज़रूर आया है और हम ये ज़रूर सोचने पे मजबूर हुए हैं कि अगर तमाम पाकिस्तान के सियासी दिमाग, पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत बैठ के एक फैसला करती है कि मुज़ाकरात और अमन के लिए ना, वरना अगर आपके पास फोर्स है और आप जो है वो यूज़ ऑफ फोर्स कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप कह रहे हैं कि अमन के लिए तो एक पॉजिटिव जेस्चर उधर से आना चाहिए था। लेकिन ये जो दो वाक़यात हुए हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। तातुल ज़रूर आया है। लेकिन मैं आखिरी जुमला ये कहूँगा कि इस तरह की जो भी इंसर्जेंसीज आप इनको कहें, मूवमेंट्स कहें, चाहे वो इंडिया में थी, सिखों की तहरीक थी, श्रीलंका में तमिल टाइगर्स थे, आयरलैंड में, ये सारी की सारी जो हैं डायलॉग्स, डेटरेंस, ये सारे साथ साथ चलते रहे हैं। ये कभी ये नहीं होता कि डायलॉग्स हो रहे हैं तो आप कार्रवाई रोक दें या आप कार्रवाई कर रहे हैं तो डायलॉग नहीं हो सकते। बिल्कुल जाहिर बात है, ये तो तारीख का ये चीजें तो हिस्सा है, हमने ये देखा, ये देखिए आसमान ये बेशक अब जंग या मुज़ाकरात पाकिस्तान अफेक्टेड है, बेशक इस टेररिज्म का शिकार है, बट ये एक रीजनल इशू है। इसमें बहुत से प्लेयर्स हैं, इसमें कुछ नहीं मालूम कि हु आर द रियल तालिबान्स, हु आर द मिलिटेंट्स, हु आर द किलर्स, हु आर द इनोसेंट पीपल। यानी आपको पता नहीं है। देखिए आर्मी ऑपरेशन करे तो किधर जाए? स्वात में ऑलरेडी मौजूद है, बुनेर में मौजूद है, साउथ वजीरिस्तान में आर्मी है, सिर्फ नॉर्थ वजीरिस्तान में नहीं है, मगर अमेरिका का बहुत प्रेशर है कि नॉर्थ वजीरिस्तान में जाए। नॉर्थ वजीरिस्तान में हक्कानी ग्रुप बैठा हुआ है, वो हमसे कब लड़ रहे हैं? वो तो अफगानिस्तान में जिहाद कर रहे हैं, वो तो पाकिस्तान के सपोर्टर्स हैं। मेरा मकसद ये है, देखिए आसमा, इट इज टाइम, कोई भी जमात अकेले नहीं इसको हल कर सकती। अगर कर सकते तो इनकी हुकूमत में तो सारे इनके साथ कोएलिशन में, लेकिन अभी भी इनके साथ नहीं, इनके साथ लेकिन में तो अच्छी बात है, होना चाहिए साथ, बिकॉज इसमें सबको साथ मिलकर दहशतगर्दी, ये एक नेशनल इशू है, बहुत कंसर्न का इशू है और इसके अंदर पॉलिटिक्स की गुंजाइश नहीं है। इसमें सब बात कह रही कि मिलके चलेंगे, ब्रेक ले लेते तो एक मिनट मैं एक बात कर लूं, मुझे बहुत खुशी हुई कि फौजिया बीबी ने वही सेंटेंस दोहराया जो 5 साल हम लोग कहते रहे और इन्होंने इनकी पार्टी ने सही माना। आपने तो कभी डायलॉग आज जब इन्होंने नहीं कभी आपने प्रपोज नहीं किया। हम डायलॉग की नहीं बात करी, इंटरनेशनल प्लेयर्स है, रीजनल इशू है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं होता। आपने तो अब बिल्कुल इसके बरक्स 5 साल बाद की। अच्छी बात है कि आज आपने रियलिटी देख ली, तो इट प्रूव्स कि आपको पता होगा कि पीपल पार्टी की गवर्नमेंट कितनी मुश्किलात से गुजरी। आई एम हैप्पी तब्दील करना और रियलिटी में बहुत फर्क होता है। इन्होंने खुद आज एक्सेप्ट कर लिया। मैंने क्या एक्सेप्ट करना है जी? आप लोगों को डायलॉग करना चाहिए था, आप लोगों को ये प्रपोज करना चाहिए था। आपकी हुकूमत थी, कितना अच्छा होता कि ये 5 साल पहले इकदाम उठता जो आज उठाया जा रहा है। शायद कुछ जाने बच जाती, हजारों के हिसाब के अंदर लोग शहीद हो गए। लेकिन अभी तो डायलॉग के दौरान डायलॉग का जिक्र हो रहा है कि तालिबान के साथ जंग होनी चाहिए या फिर मुज़ाकरात होने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जब वापस आएंगे तो फाइनल डिसीजन शायद हमारे सामने आ जाएगा। इसी पे हम बात करते हैं एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। लेकिन प्राइम मिनिस्टर जब मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क में वापस आएंगे तो तभी कोई फैसला हमें दिखाई देगा कि क्या कोई फाइनल ऑपरेशन तो नहीं होगा। लेकिन वो आपने उस सवाल का जवाब नहीं दिया डॉक्टर साहब, कि वो जो पॉइंट उन्होंने उठाया था कि अंडर हैंड कोई डील हो गई या आप लोगों ने पहले ही चीज़ें तय कर लें कि पहले मुज़ाकरात की ऑफर की जाएगी एंड देन उसके बाद आप जो भी करेंगे मोडालिटीज तय होगी। इनको नहीं पता, इन्होंने जस्ट पेपर पे साइन कर। मेरा ये ख्याल है, माजी की बातों में मेरी ये कोशिश होती है कि ना जाया जाए, वरना वो एक ब्लेम गेम शुरू हो जाती है। अभी की जो एपीसी हुई 15 दिन पहले, नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ ना कि इनकी दौरे हुकूमत में क्या हुआ, कितना इन लोगों ने करारदादें पास की, असेंबली में कितनी ब्रीफिंग्स हुई, मुतफ़िका करारदादें कितनी पास हुई, उन पर अमल दरामद कितना हुआ, ये तमाम मौज़ूआत आपके प्रोग्रामों की जीनत बनते रहे हैं 5 साल। ठीक है जी, अभी भी हैं, अभी भी हैं। नहीं, हम कोशिश करते हैं कि ना करें ना, हम आगे जाना चाहते हैं, कुछ सोल्यूशन की तरफ जाएँ, हल की तरफ जाएँ, वरना ये सांप गुजर गया लकीर को पीटने से फ़ायदा कोई नहीं। अब जनाब मुशर्रफ से आप शुरू हो जाएं, मुझे वो कभी भी अच्छा नहीं लगता। बात यह है कि APC में पहली दफ़ा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, मैं समझता हूँ, क्रेडिट फिर भी हम नहीं लेना चाहते, लेकिन ये ज़रूर आप क्रेडिट दें कि सबको एक टेबल पर बिठाया है कंसेंसस से। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत, आपके फ़ौजी दिमाग बैठे हैं, आपके सियासी दिमाग बैठे हैं,
اور ملک کو اس عذاب سے نکالنے کی بات کی ہے، اور سب نے اس پہ اتفاق کیا ہے کہ اس راستے پہ چلیں گے تو بہتری آئے گی۔ یہ تو طے ہو گیا، یہ 15 دن پہلے طے ہوا۔ ابھی یہ جو واقعات ہوئے، میاں صاحب باہر گئے ہیں، وہاں کی میڈیا سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ میاں صاحب مایوس ہیں اور اب مذاکرات کے حوالے سے میاں صاحب مایوس نہیں ہیں، لیکن پرائم منسٹر از اپسیٹ، ضرور اپسیٹ ہے، اس لیے کہ ہم نے بڑی نیک نیتی کے ساتھ ایک ایسے عمل کا آغاز، اور جیسے میں نے کہا کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے اکٹھے بیٹھ کے کہا کہ ہم پہلے مذاکرات کی بات کرتے ہیں، اور یقیناً اس کے ساتھ یہ بات ہوئی۔ بلکہ میں تحریک انصاف کو یہ بات ضرور کروں گا، اس سے پہلے بھی 2-3 پروگرامز میں کر چکا ہوں کہ پہلے ان کے تمام لیڈرز صرف اور صرف مذاکرات کی بات کرتے تھے۔ اب یہ بھی اس اے پی سی کے بعد عمران خان صاحب کا آپ نے سنا، وہ ایک قدم آگے گئے، انہوں نے کہا کہ جو لوگ آپ کے ساتھ مذاکرات کی بات نہیں کرتے، ٹیبل پہ نہیں آتے، ان کے خلاف آپ طاقت کا استعمال کریں۔ تو یہ آپشن سارے اس اے پی سی میں ڈسکس ہوئے ہیں اور ان کی روشنی میں ہم چل رہے ہیں۔ اس سے پہلے کوئی ڈیل تو نہیں ہوگی، جو ان کا میں کہتا کنسرن تھا، ہوں جو جی وہ ان کا یہ کہہ رہے کنسرن ہے، ہیں جو ان کا اگر ان کی بات سچ بھی مان لی جائے تب بھی خدا کا شکر کرے ملک میں امن آئے، ڈیل کے ذریعے آئے، کوئی ڈیل نہیں آئی، کچھ نہیں ہوا۔ ڈیل کیا وہاں پہ کیا کوئی مطلب ابھی تک آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ نے بات کس سے کرنی ہے۔ کوئی کہتا ہے 36، کوئی کہتا ہے 65 گروپ، کوئی کہتا ہے 70 گروپ۔ مذاکرات کے لیے ابھی تک کوئی عمل شروع نہیں ہو سکا اس طریقے سے جس طرح شروع ہونا چاہیے تھا، تو ڈیل کس سے ہوگی؟ دیکھیں بڑی عجیب بات ہے۔ میں ایک کلیئر بات کروں کہ اگر مذاکرات کی بات پاکستان کر رہا ہے، پاکستان از اے نیوکلیئر پاور، مذاکرات کی بات کر رہا ہے، تو ہم ایک چیز میں ایسی چھلانگ لگا رہے ہیں جس کے ہمیں موڈیلٹیز پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ ابھی آپ بول رہے ہیں کہ اتنے گروپس ہیں، یہ تو کوئی آج کی بات تو نہیں ہے، یہ سارے ایشوز تو پاکستان کو کتنے سالوں سے فیس کر رہے ہیں۔ اگر گروپس ہیں یا جو چیزیں بھی ہیں اور جو ان کے آپریشنل طریقہ ہیں اور جو ان کے سپورٹرز ہیں اور جو ان میں ٹھیک ہے وہ طالبان بھی ہے جو اچھے جن کی اور وجوہات ہے کہ وہ کیوں آپریشنز کر رہے ہیں یا افغانستان میں کر رہے ہیں، مطلب یہ ایک بہت بڑی ہے اور ہم اسی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ وہ بھی ہیں جو وکٹم ہے، جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، فاٹا کے لوگ بھی ہیں جن کے ساتھ 50 سال سے زیادتی ہوئی۔ یہ تو ایک بہت کمپلیکس سچویشن ہے، تو اور اس میں بہت سے بیرونی ہاتھ بھی ہے۔ تو کیا ان کو یہ سب چیزیں اس ورڈ مذاکرات پہ پاکستان کی گورنمنٹ آ رہی ہے، پاکستان آ رہا ہے، 20-22 کروڑ عوام آ رہی ہے، تو صرف گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، سارا ملک مذاکرات پہ آ رہا ہے، تو کیا اس وقت ان کو یہ چیزیں معلوم نہیں تھی کہ ان کی بیک لیشز بھی ہو سکتی ہیں؟ بیکاز یہ پاکستان، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی جو جہاں پر پاکستان کھڑا ہے اس کے سٹیٹس، اس کی سوورینٹی کو کمزور کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی یہ بات تو نہیں ہے، یہ تو بات آگے جائے، پیچھے جائے، لیفٹ جائے، رائٹ جائے، یہ ساری باتیں تو جی ایچ کیو اور جیل بریکس اور یہ ساری باتیں تو تب بھی ہوئی تھی اور ان کو معلوم تھا، تو یہ کوئی ٹھوس اقدام ہے؟ آسما میں بالکل ٹھیک سے ان کی بات سمجھی نہیں کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں، مطلب کیا کہہ رہی ہیں کہ نہیں مذاکرات کرنے چاہیے، یس نو؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات بالکل کرنے چاہیے، ہم کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کرنے چاہیے، لیکن مذاکرات کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کی پارٹی اور گورنمنٹ جو ہے وہ ان کا ہوم ورک صحیح نہیں تھا، ہم یہ سمجھ رہے ہیں۔ اچھا تو بہت ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جیل بریک ہوئی، یو ور اناویئر۔ بہت شکریہ آسما، آپ کی اوپینین ہے، ماشاءاللہ تو نہیں کہوں گی، اللہ معاف کرے، عذاب ہی تھا کہ آپ کی حکومت میں 210 دفعہ وہاں پر اٹیکس ہوئے۔ آپ کی حکومت میں 105 دنوں میں کتنے ہوئے؟ آپ ان کو یہ بھی بتا دیں۔ بالکل آپ بولیں، لیکن آپ کی حکومت میں 105 دفعہ ہوئے۔ تھینک یو، آپ مجھے اجازت دیں۔ دیکھیں آسما، یہ واقعی کمپلیکیٹڈ بہت معاملہ ہے۔ دیکھیے امریکہ بالکل تیار تھا سیریا کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے، ان کی فلیٹ بھی چلی گئی اوشن کے اندر، سب کچھ ہو گیا، جان کیری نے پورے ورلڈ کو پریپیئر کر لیا، وہ لوگ پورے تیار تھے، they backed off. There are lots of concerns in the world today. It's not easy. It's not like کہ پاکستان، میں سمجھتی ہوں کہ ایسے ٹائم میں جب وزیر اعظم ملک کے باہر گئے ہوئے تھے، یہ ایک کنسپریسی کی مجھے اس میں سے بدبو آتی ہے۔ It was planned to embarrass him, to put pressure کہ یہ جو پیس ٹاکس ہیں یہ پروسیس سٹال ہو۔ میں سمجھتی ہوں بیکاز ہم نے پاسٹ میں تمام چیزیں ٹرائی کر لی ہیں، یہ ڈائلاگ اور یہ بٹھانا لوگوں کو ٹیبل پہ، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو کرنا چاہیے۔ اور آسما یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں آپ کو کھلے عام پتہ چلے جب یہ ہو، who knows کہ کیا ہو رہا، یہ بڑے سینسٹیو میٹرز ہیں، اس میں ہماری بالکل ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز انوالوڈ ہیں، اس میں عسکری قیادت انوالوڈ ہے، اس کے اندر جو
people who are making the decisions, I'm sure کہ نیشن کے سامنے ضرور شیئر ہوگا جب وقت ہوگا. مگر میں سمجھتی ہوں کہ بھلے ہم سے شیئر نہ کریں, اور اگر یہ کچھ ہونا ہے اور ڈائیلاگز ہونے ہیں یا کوئی پروسیس آگے بڑھنی ہے, اس کو بڑھنا چاہیے اور امن لے کر آپ کہہ رہے ہیں آئیں گے اور ہر حال میں لے کے آئیں گے. کچھ نظر ثانی تو نہیں ہوگی. دیکھیں بات یہ جی, جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ عملی طور پہ ملک حالت جنگ میں ہے. بالکل. اور یہ نان کنونشنل وار ہے. یہ وہ وار نہیں ہے جو اس سے پہلے پاکستان کی فوج لڑتی رہی ہے, جو 65 میں لڑی ہے, 71 میں لڑی ہے. یہ وہ جنگ نہیں ہے. یہ وہ جنگ ہے کہ جو آپ ان لوگوں کے خلاف لڑ رہے ہیں کہ جن کے چہرے بھی آپ نہیں پہچان رہے صحیح طور پہ. اور میں آسما کی ایک بات سے بڑا حیران ہوا ہوں. ویسے تو ماشاءاللہ بڑی سیزنڈ پارلیمنٹیرین, میں تو یہ کہوں گا کہ انہوں نے یہ فرمایا کہ حکومت میں آنے سے پہلے آپ کو پتہ نہیں تھا. میں بالکل یہ بات تسلیم کرتا ہوں کہ بہت ساری, جب آپ حکومت میں آئے اس کے بعد آپ نے بہت ساری ہاں میں یہ بات بالکل تسلیم کرتا ہوں کہ بہت ساری ایسی اہم معلومات اور وہ راز جو حکومت میں آنے سے پہلے آپ کے پاس نہیں ہوتے, جو آپ کی فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ادارے ہیں, آپ کی جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے. جیسے میاں صاحب کہتے تھے کہ ڈرون ہم گرا دیں گے, ڈرون گرانا بڑا آسان ہے. ابھی نہیں گرا رہے, خاموش نہیں ہو گئے. میرا خیال ہے پاکستان نے پہلی دفعہ جس فورم پہ بھی ڈرون کی آواز میاں صاحب اٹھانے گئے ہیں, یہ پہلی دفعہ اتنے بڑے ہائیسٹ فورم پہ پاکستان جو ہے وہ پوری عالمی برادری کے سامنے اپنا مقدمہ لڑے گا ڈرون کے حوالے سے. ایسا نہیں ہے کہ ہم خاموش ہیں, لیکن میں یہ کہوں گا جی کہ یہ ساری فیکٹس اینڈ فگرز, یہ ساری چیزیں جو ابھی حکومت کی اس میں آئی ہیں نوٹس میں, ان سب کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ فرد واحد فیصلہ نہ کرے, کوئی ایک ادارہ فیصلہ نہ کرے کہ آپ فوج کو دے دیں, جاؤ جو مرضی کرو, آپ ISI کو دے دیں, آپ کسی اور انٹیلیجنس ادارے کو دے دیں, آپ وزیر اعظم کو اختیار دے دیں, وزیر داخلہ کو دے دیں. نہیں, ہم نے کہا سارے بیٹھے. کیوں؟ اس لیے کہ سارے سٹیک ہولڈر ہیں نا, سارے ملک کا بھلا چاہتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں جی کہ آج ہم بیرونی طاقتوں کو, امریکہ ہو گیا, کوئی اور ملک ہو گیا, آج ہم ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں کہ جی وہ بڑا غلط کر رہا ہے, وہ فلاں کر رہا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہر ملک کی خارجہ پالیسی سب سے پہلے اس کے اپنے مفاد میں ہوتی ہے. بالکل, اور وہ تمام ممالک طے کر کے ہزاروں جانوں کو مروا دیں گے اپنی 10 جانیں بچانے کے لیے. لیکن یہ ان کی اپنی پالیسی ہے. تو اگر ہم, میں اس میں آخری بات کر رہا ہوں کہ اگر ہم سارے ایک ٹیبل پہ بیٹھ رہے ہیں, سیاسی جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم اس ایشو کے اوپر کوئی پالیٹکس نہیں کریں گی, آپ کے عسکری ادارے بیٹھ رہے ہیں, تو یہ جو ایک طریقہ کار طے ہو رہا ہے, میرا یہ خیال ہے کہ اس پہ نہ کسی کو شک ہونا چاہیے, نہ کوئی, اگر کوئی تبدیلی ہوگی وہ بھی ان کی مشاورت سے ہوگی. اس کے لیے ایک اور APC بلائی جائے گی. ایک APC بلا لیں گے کہ ہم اپنے فیصلے کا نظر یہ اتنے سیریس ہے, 10 APCs بھی بلائے جائیں تو what's wrong, کنسنسس ہونا چاہیے. میں اس پہ وضاحت کر دوں, چلے سب کو اکٹھا بلا لیں. بہت ساری ایسی مثال کے طور پہ میں آپ کو کراچی کی بات بتاتا ہوں. کراچی میں ایک APC ہوئی, چھوٹی APC ہوئی کراچی کے حالات سدھارنے کے لیے. آج کراچی کی جتنی بھی کنسرن جماعتیں ہیں وہاں پہ, جتنے بھی ادارے ہیں, وہ سارے ہم سے رابطے میں ہیں. یہ روز ٹی وی پہ اعلان نہیں کرنا ہوتا, آج ہم یہ کر رہے ہیں, ان کی مشاورت سے ہو رہا ہے. کراچی کے حالات الحمدللہ بہتر ہو رہے ہیں. بتائیں آپ مجھے. کوئی بات نہیں ہے, ساری سیاسی پارٹیاں پاکستان میں امن چاہتی ہیں. میں صرف پیپل پارٹی کے لیے بات نہیں کروں گی, سارے پاکستانی ہیں اور ساروں نے اپنا حصہ ڈالا ہے اور انشاءاللہ آگے ڈالیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور نہ یہ امن صرف ایک پارٹی یا 2 پارٹی پہ آ سکتا ہے. نیچرلی دے ول نیڈ the support of all the parties sitting in the parliament and outside the parliament. اور لا انفورسنگ ایجنسیز کے مشاورت سے. اس میں دوسری بات نہیں ہے کہ کوئی سیاسی پارٹی یا کوئی پاکستانی نہیں چاہتا امن ہو, لیکن ہمارا کوشچن تو ان سے یہی ہے کہ آپ کی موڈیلٹیز اور ٹیکنیکلٹیز جو ہے وہ کیا ہے. ابھی طے نہیں کی تو بات نہیں ہے نا, آپ ایسی اتنی بڑی بات نہیں بولتے. بات رہی سیریا کی, سیریا ایک الگ سچویشن ہے جو امریکہ اپنے ملک سے بیٹھ کے سیریا پہ کر رہا ہے. وی آر فائٹنگ اے وار ود ان پاکستان, ٹھیک ہے. فرام ابھی تو میرے خیال میں سارے صوبوں میں وہ ایک وبا کی طرح پھیل چکا ہے. ہماری کمپلیکسٹیز بہت ڈیفرنٹ ہے کسی اور ملک کے ساتھ. وی ڈونٹ چلیے ہم اس کو امریکہ کا جو ذکر آیا یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں بالکل, اور بریک کے بعد ایک سوال ہم نے جو اٹھانا ہے کہ طالبان کے ساتھ جو مذاکرات کیے جا رہے ہیں اور ایک اندیشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ مذاکرات میں, بالکل آپ سے بات کرتے ہیں کہ مذاکرات کو امریکہ سے پوشیدہ رکھنا کیا ممکن ہوگا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ جیسی قوت جو ہے وہ ان مذاکرات کو توڑنا چاہتی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں ایک مختصر سے بریک کے بعد.
जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अमेरिका के साथ जैसे तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात का हम जिक्र कर रहे हैं और कुछ क़ुव्वतें ये कह रही हैं कि इन मुज़ाकरात को पोशीदा रखना होगा अमेरिका से, क्या ऐसा मुमकिन होगा हुकूमत वक्त के लिए? आपको लग रहा है, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि अमेरिका का अपना इंटरेस्ट भी है यहाँ पे, रॉ का है, बाकी क़ुव्वतें उनका भी है, तो इन मुज़ाकरात को शायद पोशीदा रखना होगा। देखिए आसमा, अमेरिका का इंटरेस्ट बहुत है पाकिस्तान के अंदर। वो खुद अफगानिस्तान से निकलने वाले हैं, उन्होंने अपनी अफवाज वहाँ से निकालनी है, उनके बहुत इंटरेस्ट में है कि यहाँ क्या हो रहा है और किस तरह हो रहा है। मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बेस्ट टाइम है कि तमाम सियासी जमातें और पाकिस्तान के लोग मुत्तहिद हैं कि दहशतगर्दी एक मेनस है, इसका मुकाबला करें। और मैं समझती हूँ जो लाए अमल तमाम सियासी जमातों ने तय कर लिया है, इसके ऊपर बढ़ना चाहिए। देखिए हमारे मुल्क के अंदर कोई भी सेफ नहीं है आसमा, हमारे मुल्क में कोई राइट्स लोगों के नहीं है, हमारे मुल्क में कोई सेफ गार्ड्स नहीं है। ये तो बहुत अफसोस की बात है कि ये हमारे मासूम माइनॉरिटीज़ के साथ ये किस्सा हुआ। मगर पाकिस्तान में तो मस्जिदों के अंदर लोग मर रहे हैं, पाकिस्तान में तो एक दूसरे को मार रहे हैं मजहब के नाम के ऊपर, सेक्टेरियन किलिंग हो रही है। लिहाजा दिस रियली इज़ द टाइम इफ़ नेसेसरी। मैं समझती हूँ जो है स्टेक होल्डर्स, आई एम नॉट प्रिवी टू दैट सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, मुझे कोई आइडिया नहीं है कि ये टॉक्स किस तरह होंगी और कौन करेगा। मगर जो हमारे आर्मी है, जो हमारी इंटेलिजेंस है, जो हमारी हुकूमतें हैं जो इसका हिस्सा बनेंगी, उन्हें पाकिस्तान के इंटरेस्ट को आगे रखते हुए इसको प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहिए और हल निकालें डायलॉग से। आपको लग रहा है कुछ हल निकलेगा इसका? खुदा करे कि हल निकले, क्योंकि पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान उस नहज पर आ गया है कि मेरे ख्याल में अभी मुल्क के अंदर हम और ये लोगों में और मुल्क में अभी सख्त नहीं है बर्दाश्त करने की, किसी सूबे में, किसी फ़िरके में, किसी इवन इकानमी में भी आपकी सख्त नहीं है इसको बर्दाश्त करने की। और अफवाज कितने साल से लड़ रहे हैं हमारे। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि काश ये इतना आसान होता। आपके इंटेलिजेंस इदारे तो जो ऑपरेशंस कर रहे हैं तो किसी बिना पर करते ना। बहुत जगह क्रिटिसाइज़ होता है कि भाई इंटेलिजेंस इदारे तो कितनी टारगेटेड ऑपरेशंस कर रहे हैं, फाटा में कर रहे हैं, इधर कर रहे हैं, तो बट देयर वाज ऑलवेज रीज़न। मतलब कि इशू बहुत से साइड्स पर आपको है। और क्या ये इशू इतना आसान है कि इन्होंने एकदम से मुज़ाकरात की बात कर ली जिसमें इंटरनेशनल प्लेयर्स इन्वॉल्व है? सिर्फ शायद ऐसे मौके भी हों कि तालिबान को बदनाम किया जाए। बहुत से इश्यूज है ऑन द टेबल में। अमेरिका के साथ हम अपने आप को क्यों कंपेयर करते हैं? अमेरिका ने किसी और एक मुल्क पे इन्वेड किया, उनके अपने अज़ाइम हैं। हम आज बात कर रहे हैं, नहीं, उनके इंटरेस्ट विल नॉट अफेक्ट द पाकिस्तान आर्मी एंड पाकिस्तान पीपल। देखिए हम बात कर रहे हैं फॉरेन पॉलिसी अमेरिका के इंटरेस्ट में आज तक बनती रही है। पाकिस्तान आज की बात हम कर रहे हैं। पाकिस्तान जो इक़दाम उठाएगा अपने बॉर्डर्स को और अपने मुल्क को और अपने लोगों को सेव करने के लिए उठाएगा। वी आर नॉट कंसर्न्ड कि अमेरिका क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा। और लेकिन अमेरिका का कोई इंटरेस्ट आपको नहीं लग रहा है? अमेरिका का पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट नहीं, अमेरिका का बहुत हैवी इंटरेस्ट है यहाँ पर आसमा। बट वी हैव टू सेफगार्ड आवर इंटरेस्ट। उनका बहुत बड़ा इंटरेस्ट है। ये तो हम भी सारी उम्र से कह रहे हैं। लेकिन हम अपने इंटरेस्ट को, हमारे इंटरेस्ट को कौन सेफगार्ड करेगा? हमारी अफवाज सेफगार्ड करेगी। मौजूद है ना। और आसमा, इनको 5 साल मौका मिला था कि ये फॉरेन पॉलिसी में तब्दीली करते। इन्होंने फॉरेन मिनिस्टर भी रखी, तो वो खातून रखी जो मुशर्रफ साहब की फॉरेन मिनिस्टर थी। इन लोगों ने फॉरेन पॉलिसी के अंदर कोई रिविजिट नहीं किया, कोई उसमें ऐसी तब्दीलियां नहीं की जिससे कोई हमने ये देखा होता कि कब हम डिफरेंट डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं। ये ड्रोन अटैक्स का मसला विकीलीक्स कुछ और रिवील कर रहा था, ये कुछ और कर रहे थे। अब पास में तो नहीं जाना ना, इतना कुछ हो चुका है, अब तो आगे जाना है। ब्लेम गेम, अगर ये ब्लेम गेम है तो फिर ये तो बहुत आसान बात है। आप कह रही हैं, मैं थोड़ी कह रही हूं, मैं तो जिक्र भी आपका नहीं किया, सारी कौम जानती है जी आपकी कार कर देगी। कि आपने कौम के साथ एक जो वादे किए थे, चले केपी के आपको वही सूबा मिला जिसमें दहशतगर्दी सबसे ज्यादा है। बस तो हम करेंगे, उनके लिए 4 दिन हुए हुकूमत में आए हुए। बीबी आप तो 5 साल लगा के गई हैं, ये सब आप ही का दिया हुआ है जो वहाँ लोग मर रहे हैं। ये तो हम इदारे तबाह हुए हैं, डाल दे आगे ये चलेगा। दिस देयर इज नो एंड। ये बात अगर आप इस बात के लिए आपने इतने वोट लिए थे तो लेकिन चले आप जो बार बार कह रहे थे कि ब्लेम गेम में ना आए, आखिरी बात हम करेंगे। इन्होंने ऑर्डर किया कि मालाकंड से अफवाज जाएं, उनका नतीजा आपने देख लिया। मालाकंड के लोग रो रहे थे when they said कि अफवाज जाए, क्यों जाए? उनको सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी था। बिल्कुल। और ये कैपेसिटी है तो ये ऑर्डर विथड्रॉ किया गया। हम कोई अपनी अना का मसला नहीं बना रहे हैं, हम पाकिस्तान के लोगों की जानों का सवाल है। व्हाट कॉस्ट, क्या हो गया? क्या कॉस्ट हुई? मेजर जनरल क्या कॉस्ट हुई कि एक दिन कहा मेजर जनरल हमारी वजह से मारा है?
लेकिन आप बात कर रही हैं, it's आप really कभी मालाकंड strange जो आप बातें कर रही स्ट्रेंज हैं। बात नहीं है, मालाकंड में अवाम मैं को तो गई देखिए, हूँ, वो तो आप 26 तो वहाँ रहते थे तो आपको लोगों ने डिस्कार्ड कर दिया, नहीं दिए वोट बीबी, देखिए, क्योंकि आपने अच्छी उनको बात है, मायूस उनको किया। मैंडेट मिल गया, वो जरा तो अब छोड़े, अब जो आए हैं उनको काम करने दें, मालाकंड में डेंगू को नहीं जो आए हैं उन्हें काम करने दें बीबी, आपकी बारी आएगी शायद दोबारा, मगर इंतजार चलिए कीजिए। आप अपनी बारी को निभा लें। जो पाकिस्तान डेंगू को तो मालाकंड से खत्म कराएं। लेकिन मुझे आखिरी बात जरा बता दें कि कल आप जो कह रहे हैं मियां साहब की तकरीर का आगे आपने हवाला दिया, जो एपीसी के रेजोल्यूशन में था कि ड्रोन हमलों के हवाले से उठाया जाएगा, कोई रेजोल्यूशन लाई जाएगी, मियां साहब अपनी तकरीर में जिक्र करेंगे, सिर्फ जिक्र करेंगे इस हवाले से कुछ नहीं, बातचीत यकीनन होगी? करेंगे जी। ये मसला इससे पहले किसी भी इतने बड़े फोरम पे नहीं उठाया गया, जो अब इंशाल्लाह ताला उठाया जाएगा। और मैं आपको ये अर्ज़ करूँ जी कि आज कराची के हालात हों, उसके बारे में एक स्टेटमेंट मैं वज़ीर दाखिला साहब की आपको बता देता हूँ, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर कोई क्रेडिट इसमें मिलता है, कामयाबी होती है तो सूबाई हुकूमत ले, डिसक्रेडिट खुदा न खास्ता कोई आता है तो हमारे ज़िम्मे डालें। ये वो नीयत है जो हमारी हुकूमत की है। वही बात मैं यहाँ पे लागू इसलिए करना चाहता हूँ कि हम कोई क्रेडिट नहीं ले रहे कि दहशतगर्दी की जंग में अगर जीत होती है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसे कोई फीते लग जाएंगे। मैं बिल्कुल ये बात बरमला कहूँगा अपनी हुकूमत की तरफ से कि हम तमाम जमातों को कहते हैं कि हम अकेला इस जंग को लड़ना किसी एक जमात के बस लेकिन वो में है ही नहीं। अकेले हम लड़ भी नहीं सकते, पिस अवाम इसके रहे लिए- हमारे अवाम रहे इसलिए सबकी ज़ाहिरी बात है, सबका नेक साथ नियति चाहिए, के सब साथ आप साथ लोगों को चले। अपना रोल और मैं तो ये कहूँगा कि इसमें देखें हर सेगमेंट का मीडिया का बड़ा रोल है। मैं एक दफ़ा बैरून मुल्क था बरतानिया में, उनके मेरा ख्याल है 8 या 10 आपको याद होगा, यहाँ से कुछ 3 साल गालबन पहले की बात है, उनके फौजी जो है वो मारे गए अफगानिस्तान जी, में। बिल्कुल। आप यकीन करें बरतानिया की किसी मीडिया पे उसकी खबर तक नहीं थी। सही। मैंने खुद उनकी गाड़ियां देखी जिसमें उनके वो जनाजे लेके जा रहे थे। तो ये कि मीडिया का भी इसमें बड़ा पॉजिटिव रोल चाहिए। सारे जब मिलकर लड़ेंगे, जैसे मैंने पहले कहा, हर मुल्क अपनी पॉलिसी सबसे पहले अपने फायदे में बनाता है, फिर दूसरे के बारे में सोचता है। लेकिन यहाँ पे इसी कोई तरह बदकिस्मती हमारी है कि हमारे यहाँ कोई पॉलिसी नहीं बन सबसे सकती, पहले हमारे यहाँ अपनी कोई फायदे में विजन ही नहीं होनी होता कौम के लिए, चाहिए और हमारे होगी यहाँ कोई पॉलिसी इंशाल्लाह। नहीं बनती ना। चले इंशाल्लाह, होगी अच्छी उम्मीद इंशाल्लाह। का इजहार हम कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपका शुक्रिया, आसमा आपका शुक्रिया, फौजिया कसूरी साहिबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखना ये है कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात के फैसले पर नज़रसानी होती है या फिर कोई ऑपरेशन होगा। सबका यही कंसेंसस है कि मुज़ाकरात इस मसले का वाहिद हल है। अब देखते हैं कि मुज़ाकरात से शायद कोई तब्दीली की राह हमवार होगी या नहीं। ट्विटर पे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आसमा चौधरी 125 पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।